हेलो एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम, दिस इज शरीफा यास्मीन। वेलकम बैक टू माय चैनल। देखते रहो। जी, आज का जो वीडियो है पाकिस्तान की जीत और हार के हवाले से। जी हाँ, क्योंकि वजह ये है कि पाकिस्तान जो है वो श्रीलंका से जीत कर भी हार गया, क्योंकि उसे श्रीलंका को रोकना था 147 रन्स पे या इससे भी कम रन्स पे, लेकिन वो इसमें नाकाम रहा। और इस वक्त जो है वर्ल्ड कप T20 2026 से जो है वो पाकिस्तान बाहर हो चुका है। जी हाँ, इस दौर से ये बाहर हो चुका है और जितना भी इस पे अफसोस किया जाए कम है। इसी हवाले से बात करेंगे। और यहाँ पर मैं ये कहना चाहूंगी कि प्रीवियस जितने भी व्लॉग्स पाकिस्तान की कारकर्दगी के हवाले से बनाए गए और जिस तरह के उनके स्टेटमेंट आते रहे, हमें नहीं लगा कि उसमें कोई इम्प्रूवमेंट जो है वो आई हो। सब वैसे ही खेले, वाकई में सब वैसे ही खेले जैसे खेलते थे। पिछले व्लॉग में मैंने ये बात की थी कि कमजोर टीम से जीतना कोई इतना बड़ा क्रेडिट नहीं होता। आप उस वक्त जीत के दिखाएं जब आपके सामने कोई स्ट्रांग टीम मौजूद हो। बहरहाल इस वक्त पाकिस्तानी क्रिकेट टीम जो है उसको शिकस्त का सामना हुआ है और ये वर्ल्ड कप से बाहर हो चुके हैं। तो पूरी कौम जो है उसको बहुत ज्यादा अफसोस है, गुस्सा भी है। तरह तरह के स्टेटमेंट्स जो है वो सामने आ रहे हैं, लेकिन वो जो स्टेटमेंट आ रहे हैं या वो ओपिनियन जो आ रहे हैं वो कोई इतने गलत भी नहीं है। अगर एक आम आदमी इतना कुछ सोच सकता है तो जो मैनेजमेंट में बैठे हुए लोग हैं वो क्यों नहीं ये बातें सोच रहे हैं? तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। चलिए जी, डिटेल से बात करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप 2026 से बाहर हो चुकी है और बाहर होने की बहुत बड़ी वजूहात जो है उनमें से एक वजह सलमान अली आगा की कैप्टेंसी है। इस बंदे को तो ये बात ही समझ में नहीं आती कि किस वक्त किसको भेजना है, कौन सा डिसीजन लेना है। और हर दफा इनकी एक तस्वीर आ जाती है, मुंह पे यूं हाथ रख के होते, यूं हाथ रख के होते या यूं हाथ रख के होते। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने कोई परफॉर्मेंस नहीं दी जो कि आपको देनी चाहिए थी। पहली बात तो ये है कि इसमें कसूर किसका है, क्योंकि देखिए बहुत ज्यादा डिटेल में तो मैं नहीं जाऊंगी, लेकिन सबने मैच देखा है और मेजोरिटी ने इस मैच को देखा और उसके बाद उन्होंने देख लिया कि परफॉर्मेंस कैसी रही। शुरू में जो पार्टनरशिप थी वो बहुत ज्यादा अच्छी रही। साफजदा फरहान की और फखर जमान की, इन दोनों ने बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग बना के रखी हुई थी, लेकिन उसके बाद के खिलाड़ियों के ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं थी। आते गए कैच आउट हो रहे हैं, रन आउट हो रहे हैं, यानी कि ऐसा लग रहा था कि बिना सोचे समझे आप लोग जो है वो शॉट खेल रहे हैं, बिना सोचे समझे आप दौड़ रहे हैं, रन बनाने की कोशिश कर रहे हैं और उसमें जो है वो आप आउट होते ही चले जा रहे हैं। एक नजर डालेंगे थोड़ी सी इनकी चार्ट के ऊपर, इस पे भी बात करूंगी। इसके बाद जो सबसे बड़ा कसूर मैं कहती हूँ वो माइक हसन का है, जो कि इनके कोच है। क्योंकि सलमान अली आगा को कैप्टन बनाने में, उनको कैप्टनसी में रखने में इनका सबसे बड़ा हाथ है भाई। हर कोई अगेंस्ट था, लेकिन ये जो है वो फेवर में थे। इन्होंने कहा नहीं जी, सलमान अली आगा को ही मैंने रखना है। सलमान अली आगा की कैप्टनसी पे पहले से ही सवाल उठ रहे हैं और पहले से ही कहा जा रहा है कि ये अच्छा कैप्टन नहीं है, इसकी डिसीजन मेकिंग ठीक नहीं है। और आप मजे की बात तो सुने कि अब जो सलमान अली आगा ब्लेम कर रहे हैं वो फरमा रहे हैं कि जी हम अंडर प्रेशर थे, इसलिए हम जो है पूरे टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्म नहीं कर। आपको शर्म नहीं आई ये बात कहते हुए? किस बात पे आप इतना ज्यादा अंडर प्रेशर थे? आप लोग तो बड़ी तैयारी से गए थे ना। आप तो कह रहे थे कि जी हम सेमीफाइनल क्या, हम तो फाइनल खेल कर आएंगे। तो आप लोग तो सेमीफाइनल तक पहुंच ही नहीं सके, क्योंकि आपका कैप्टन जो है सलमान अली आगा वो अच्छा परफॉर्मर नहीं है, वो अच्छा डिसीजन मेकर नहीं है। आज उन्होंने ये बात कह दी है और उनको कहते हुए भी जरा ख्याल नहीं आया कि ये डिसीजन मेकिंग जो है वो इतनी बेहतर नहीं रही, तो हम प्रेशर में थे। ये लेम एक्सक्यूजेस आप लोग कब तक करते रहेंगे? उसके बाद फिर सवाल आता है कि क्या सलमान अली आगा अभी भी T20 के कैप्टन रहेंगे? तो सलमान अली आगा साफ फरमाते हैं वो तो मैं जाके देखूंगा कि मुझे क्या करना है। अरे भाई, आप क्यों देखेंगे? ये तो मैनेजमेंट को देखना चाहिए कि आपको हटा के उसके बाद किसको यहाँ पर रखना है जो कि कैप्टन बनने के लायक हो। अब नेक्स्ट नाम जो है वो लोग जो है वो कह रहे हैं कि जी नेक्स्ट नेम किसका होना चाहिए। और शाहिद अफरीदी साहब से भी पूछा गया तो पहले तो उन्होंने कहा था कि अगर माइक हसन है तो फिर शादाब खान जो है वो नेक्स्ट कैप्टन बनेगा, लेकिन अभी इनका आज का स्टेटमेंट जो आया वो ये आया, उन्होंने कहा जी फखर जमान।
تو بہرحال اب سوال کوشچن مارک ہے کہ واپس آنے کے بعد اب آگے کے لیے کیا لاہ عمل طے کیا جائے گا. آگے کے سلمان علی آغا جو ہے وہی جو ہے اپنی پرچی پہ بیٹھے رہیں گے. مائک ہیسن اور ان کی جو وہ کٹ جوڑ ہے اور ان کی جو دوستی ہے وہ چلتی رہے گی. آیا کہ مائک ہیسن کو بدلنے کی ضرورت ہے کہ نہیں, یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے, کیونکہ مائک ہیسن جب سے آئے ہم نے تو ٹیم کی کوئی پرفارمنس دیکھی نہیں ہے. جب بلیم کیا جاتا ہے تو کوچز کہتے ہیں لڑکے ہماری بات نہیں سنتے. ارے لڑکے آپ کی بات نہیں سنتے تو پھر لڑکے کس کی بات سنتے ہیں؟ اور اگر وہ لڑکے بات نہیں سن رہے تو کوچ میرے خیال سے اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ وہ اگر آؤٹ کر دے تو اس بندے کو آؤٹ ہو جانا ہے, وہاں سے نکل جانا ہے, اس ٹیم کا حصہ نہیں رہنا. آؤٹ کا مطلب یہ ہے. لیکن آپ نے کوچز کے ہاتھ میں اتنی پاور ہی نہیں دی ہے, کیونکہ وجہ ہم سب جانتے ہیں, کوئی کسی کا کوئی کسی کا کوئی کسی کا, تو کون کس کو بولے. تو اس طرح سے تو ٹیم نہیں چلے گی. بیڑا غرق کر دیا ہے کرکٹ کا آپ لوگوں نے. اور کہتے ہیں نا کہ جی اس قدر بری کرکٹ پورے ٹورنامنٹ میں آپ لوگوں نے کھیلی, اور اس سے پہلے بھی آپ لوگ بری کرکٹ کھیلتے رہے, لیکن کرکٹ میں آپ لوگوں نے ٹیم کو چینج کرنے کا کبھی بھی نہیں سوچا. مینجمنٹ کیا کر رہی ہے؟ ڈیسیشن میکنگ مینجمنٹ کے پاس ہے, تو مینجمنٹ کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ آگے آپ نے کرکٹ ٹیم کو چلانا ہے یا آپ نے کرکٹ ٹیم کو شٹ ڈاؤن کر دینا ہے, یا کرکٹ کو شٹ ڈاؤن کر دینا ہے, کیا کرنا ہے. بیکاز جب تک آپ چینجز لائیں گے نہیں تب تک کچھ نہیں ہو سکے گا. جب آپ کو ارلی پارٹنرشپ بہت اچھی مل گئی تو اس کے بعد جو لوگوں نے حال کیا, تو کیا صرف 2 لوگوں کے اوپر ذمہ داری تھی کھیلنے کی؟ ایسا تو نہیں تھا نا, سب کو کھیلنا تھا, سب کو پرفارم. شاداب خان نے کیا کیا میں آپ کو بتاتی ہوں. شاداب خان جو ہے وہ آئے, انہوں نے 5 بالوں کا سامنا کیا, 7 رنز بنائے جس میں 1 چوکا تھا جی, اور یہ جو ہے وہ اس کے بعد رن آؤٹ ہو گیا. اس کے بعد محمد نواز آئے, 1 بال کا سامنا کیا, کچھ نہ کیا, 0 پہ ہی وہ چلے گئے, کیچ آؤٹ ہو گئے. سلمان علی آغا کیپٹن, دی گریٹ کیپٹن, انہوں نے 2 بالوں کا سامنا کیا اور کچھ نہ کیا, کیچ آؤٹ ہو گئے اور 0 پہ چلے گئے. اس کے علاوہ عثمان خان جو ہے 4 بالوں کا سامنا کیا, 8 رنز بنائے, 1 چوکا جو ہے بولا. شاہین شاہ آفریدی کی بات کریں, یوں تو بہت سارے, لیکن میں شاہین شاہ آفریدی کی بات کر لیتی ہوں. 2 بالوں کا سامنا کیا, آئے 1 چوکا لگایا, کہانی ختم. تو بھائی آپ لوگ کیا سوچ کے کیا سمجھ کے جو ہے وہ اس کو ہٹ کر رہے تھے بال کو؟ آپ آسانی سے کیچز دے رہے تھے, آپ آسانی سے رن آؤٹ ہو جا رہے تھے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کی تیاری تھی ہی نہیں. آپ نے کہا کہ جی ہم جا کے کھیلیں گے اور جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا. اگین وہی بات آ جاتی ہے, جب آپ پنشمنٹس نہیں رکھیں گے تو یہ کبھی بھی لرن نہیں کریں گے, یہ ہمیشہ وہی غلطیاں کرتے رہیں گے جو شروع سے کرتے چلے آئے ہیں. اور پھر اسٹیٹمنٹ یہ ہوگا کہ جی کنڈیشن ایسی نہیں تھی تو وہ ویسا نہیں تھا. اب نئی بات آ گئی ہے کہ جی ڈیسیشن میکنگ جو ہے اس میں پرابلم ہوئی اور ہم انڈر پریشر آ گئے تھے. یہ آپ کے کپتان کا کہنا ہے. اگر کپتان کسی ٹیم کا انڈر پریشر آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی ٹیم تو پھر کہیں نہیں کھڑی ہوئی ہے. پاکستانی کرکٹ ٹیم کے جو حالات ہیں اس میں جتنا بھی افسوس کیا جائے کم ہے. شگفتہ یاسمین کو دیجیے اجازت, پھر ملوں گی ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگر میرے چینل پر نئے ہیں اور میرا ویڈیو اچھا لگے تو پلیز آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے اور کامنٹ کیجیے. دیکھتے رہو کہ دیکھنا ضروری ہے. خدا حافظ.